کھیتیاں نہیں ہوتی ان کے گھر میں برکت کی کھیتیاں نہیں ہوتی ان کے گھر میں رحمت کی کھیتیاں نہیں ہوتی ان کے گھر میں رحمت کی کھیتیاں نہیں ہوتی جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی ان کے گھر میں رحمت کی کھیتیاں نہیں ہوتی جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی۔ اور آگے مطلع سماعت فرمائیں۔ اس لیے پریشان ہے آج امت آقا اس لیے پریشان ہے آج امت آقا اس لیے پریشان ہے آج امت آقا سنتی طریقے پہ سنتی طریقے پہ شادیاں نہیں ہوتی سنتی طریقے پہ شادیاں نہیں ہوتی۔ اور آگے مطلع سماعت فرمائیں۔ میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے۔ جانتے ہو یا نہیں ہم نے سبوں کے ہاتھ کی روٹی کھائی ہوگی اپنی بیٹیوں کے ہاتھ کی روٹی کھائی ہوگی لیکن جو مزہ ماں کے ہاتھ کی روٹی میں ہے وہ کسی روٹی میں نہیں ہے۔ اسی منظر کو دیکھ کر شاعر نے کہا ہے میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ماں کے ہاتھ کے جیسی ماں کے ہاتھ کے جیسی روٹیاں نہیں ہوتی ماں کے ہاتھ کے جیسی روٹیاں نہیں ہوتی ان کے گھر میں رحمت کی ان کے گھر میں رحمت کی کھیتیاں نہیں ہوتی جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی۔ چم کر درود پاک پڑھ لیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم وقت نہیں ہے کہ نعتیہ کلام پڑھا جاوے کیونکہ اب تقریر کھانے کے اور نہ تقریر سنانے کا سمے ہے نہ تقریر کہنے کا سمے ہے، اب خالی تقریر کھانے کا سمے ہے۔ سمجھ رہے یا نہیں؟ نیندیں تو نہیں آ رہی ہیں، آپ لوگوں کو بھوک بھی لگی ہوگی،
भूख नहीं लगी है हैं? चलो माशाल्लाह, कम से कम आप लोगों ने ये इरादा तो किया कि जान रहे हैं ये हमारे अब्दुल मजीद साहब, उनके साहबजादी के अक़्द निकाह के मौके पर ये महफिल पाक पैदाइश तो हम अभी तक अपनी जान ही नहीं सके हैं, तो किसकी पैदाइश इनकी कैसे हम बता सकते हैं? हुजूर साहब बोल रहे हैं। अब ये पैदाइश वाला मैटर अब ये हम कारी से मौलाना सरफुद्दीन साहब के हवाले कर दिया जाएगा, ठीक है या नहीं है? ये काम ये अच्छे से करते हैं। ये हमारे अब्दुल मजीद साहब उनके साहबजादी के अक़्द निकाह के मौके पर ये महफिल पाक सजाई है। बेटी इसके बेटी कितनी अहम और कितनी उम्दा चीज का नाम है। बेटी जब घर के आंगन में आती है तो वो माँ बाप के लिए रहमत बन जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, है या नहीं है? यही बेटी जब सुहागन बनकर बाप की दहलीज को पार करती है तो ससुराल की दहलीज पर कदम रखती है तो वो शौहर के लिए रहमत बन जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है या नहीं? क्योंकि आज मैं तकरीर नहीं करूंगा, आज तकरीर नहीं, कुछ नसीहत आमेज गुफ्तगू होगी। वही बेटी अगर माँ बन जाती है तो रब्बे कायनात उसके कदमों तले जन्नत को पैदा कर देता है। जान रहे हो या नहीं? और बेटी नबी फरमाते हैं कि अगर जिसके घर में पहली बेटी जन्म लेती है तो उसकी जन्नत की जमानत मुझ मोहम्मद ले लेता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौन फरमाता है? नबी फरमाते हैं कि जिसके घर के आंगन में पहली बेटी आती है तो उसकी जन्नत की जमानत मुझ मोहम्मद ले लेता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और नबी फरमाते हैं कि जिसने मेरी सुन्नत, जिसके घर में पहली बेटी जन्म लेती है गोया कि उसने मेरी सुन्नत को जिंदा किया। क्या? मेरी सुन्नत को जिंदा किया है। और जो नबी की सुन्नत को जिंदा करता है तो नबी फरमाते हैं उसकी जन्नत की जमानत मुझ मोहम्मद लेता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब अंदाजा लगा लीजिए, एक खत्म हो गया क्या? अभी शुरू भी नहीं हुए हैं, एक साउंड खत्म हो गया। ये नहीं चल रहा, चालू है तो थोड़ा घुमा दो मेरी तरफ। अरे तो ज्यादा दिमाग खाए सकते। बेटी बहुत ही चालू बेहतरीन चीज का नाम है, बस रहने दो थोड़ा। बेटी आज हमारे घरों के आंगन में आ जाती है तो जानते हो घर का हर इंसान परेशान हो जाता है। अरे फाटे तवज्जो। घर का हर इंसान परेशान हो जाता है। आखिर देखो घर के आंगन में आई है तो पहली बेटी ही लेकर आई है, अगर उसके दूसरी आ जाए तो जानते हो कि ससुर के पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। होता या नहीं? ननंदे करवटें बदलती है, देवरानी निगाहें छुपाती है कि देखो ये कैसी आई है, घर के अंदर बेटी ही बेटी लेकर आई है। अगर तीसरी बेटी ने जन्म ले लिया है तो उसका जीना हराम कर देते हैं। सास भी ताना मार रही है, ससुर भी ताना मार रहे हैं, ननंद भी ताना मार रही है, घर का हर इंसान ताना मार रहा है। लेकिन तुम्हें पता नहीं है ये बेटी कितनी बड़ी रहमत है। लेकिन याद रखना यही तक महदूद नहीं है, तुम्हारे घर के आंगन में 50 बेटे जन्म ले और उस घर का मंजर तुम देख लेना, और उसी घर के अंदर 50 बेटे में एक बेटी जन्म ले तो याद रखना वो कांटों में फूल के मानिंद है। इसीलिए बेटी की कदर क्या करो। सुभान अल्लाह, सुभान। वो इस तरीके से है जैसे कि फूलों में वो कांटों में एक फूल खिल गया है। अगर यकीन नहीं आता है तो अपने घर का मुशाहिदा कर लेना। तुम्हारे 4 बेटे हो और उन्हीं बेटों में अगर एक बेटी आ जावे तो याद रखना सोने पे सुहागा हो जाता है। और आज तुम कहते हो कि हमारे घर के आंगन में तो बेटी ही बेटी लेकर आई है, तो फिर मालूम नहीं है इसी हिंदुस्तान की धरती पर एक बहुत गजब वाकया हो गया है कि एक औरत, एक खातून के तकरीबन 6 बेटियां पैदा हुई है। कितनी? एक औरत के 6 बेटियां जब पैदा हुई
है, सास भी उसे ताना मार रही है, ससुर भी ताना मार रहा है, घर का हर इंसान उसे ताना मार रहा है। अगर किसी को खुशी है तो सिर्फ एक औरत को ही खुशी है। एक औरत ही जान रही है कि मैंने कितनी मुसीबतें झेल कर मैंने अपने बच्चों को जन्म दिया है। आज हर घर का इंसान मुझे ताना मार रहा है, लेकिन जब उसके शौहर ने इस औरत से कहा है, ऐ मेरी शरीक हयात, अगर साथ में तेरे आंगन में बेटी आई तो तेरी निगाहों के सामने तेरी बेटी को कत्ल कर दूंगा, वरना मुझे साथ में बेटी नहीं, मुझे बेटा चाहिए। तो वो खातून बताओ उसके दिल पर क्या बीत रही होगी। बेटे और बेटी पैदा करना ये औरत के इख्तियार में नहीं होता है, ये मर्द के इख्तियार में नहीं होता है। पैदा करने वाली वो रब्बे ज़ुल जलाल की जात है। अगर औरत के हाथ में होता है तो मर्द उसकी जड़ हुआ करती है। अगर बच्चे पैदा होते हैं वो मर्द ही की बिना पर पैदा होते हैं, तो उसके खताबार औरत नहीं है, उसके खताबार मर्द हुआ करता है। इसलिए कि खुदा के लिए किसी औरत को ताना मत दिया करो, किसी की बेटी को ताना मत दिया करो, इसलिए कि बेटे और बेटियां पैदा करना औरत और शौहर के इख्तियार में नहीं है, बल्कि रब्बे ज़ुल जलाल के इख्तियार में है। इसलिए खुदा के लिए किसी की बेटी को ताना मत दिया करो। जब उस औरत के शौहर ने जब कहा है, अगर सातवीं बेटी तेरे आंगन के में आ गई तो मैं तुझे तेरी निगाहों के सामने तेरी बच्ची को कत्ल कर दूंगा, वरना तुझे तलाक दे दूंगा या घर से भगा दूंगा। तो वही खातून है रात की तारीकी में जब तमाम घर वाले सो जाते हैं, मुसल्ला बिछा देती है और मुसल्ला बिछाने के बाद उस पर विराजमान होकर खुदा की इबादत में मशगूल हो जाती है और रब्बे कायनात की बारगाह में इल्तिजा करती है, परवरदिगारे आला, तूने मुझे एक बेटी दी, मैंने कोई शिकायत नहीं की, तूने दूसरी बेटी दी, मैंने कोई शिकवा नहीं किया है, तूने तीसरी बेटी दी, मैंने ज़बान भी नहीं हिलाई है, चौथी बेटी दी है, मैंने कोई शिकायत नहीं की है, पांचवी बेटी दी है मुझे, मैंने कोई शिकायत नहीं की है, छठी बेटी दी है, मैंने कोई शिकायत नहीं की है। परवरदिगारे आला, आज मेरे शौहर ने मुझे ताना मारा है, मैं घर से निकल जाऊंगी उसकी कोई परवाह नहीं है, मुझे तलाक भी दे देगा कोई परवाह नहीं है, लाठियों से मारकर मुझे घर से हकाल देगा, इसकी कोई परवाह नहीं है। परवरदिगारे आलम, आज मेरे शौहर ने कहा है, अगर सातवीं बेटी जन्म ली तो तेरी निगाहों के सामने तेरे लाल को कत्ल कर दूंगा, तेरी बेटी को कत्ल कर दूंगा। परवरदिगारे आलम, अगर तू मुझे औलाद देना चाहता है तो सातवां मुझे बेटी नहीं बल्कि बेटा देना, अगर मुझे औलाद देना चाहता है तो अगर बेटी ही देना चाहता है तो मेरे शौहर का दिमाग ठीक कर दे, वरना मुझे सातवां बेटा दे दे। जब इतना जुमला कहा है, रात की तारीकी में जब उसका शौहर सोता है और सोने के बाद कयामत का मंजर बर्पा होता है, मीज़ाने अमल तोला जा रहा है, सारे गुनाहगारों के गुनाह तोले जा रहे हैं, नेकोकारों की नेकियां तोली जा रही है। जब इसका नंबर आया है और नंबर आने के बाद क्या देखते हैं, इसके नामाए अमाल में सारे गुनाह ही गुनाह है, नेकियों का कोई पता नहीं है। जब उसका वजन किया है, सारे गुनाह ही गुनाह है, गुनाह का पल्ला इतना नीचा हो गया है, नेकी का पल्ला उठता चला जा रहा है। लेकिन हैरान और परेशान है, रब्बे कायनात ने जहन्नम के दरोगाओं को हुक्म दिया है, जब जहन्नम के दरोगा आए हैं, जहन्नम की तरफ घसीट कर लेकर जा रहे हैं, जैसे ही जहन्नम के गेट पर पहुंचे हैं, पहुंचने के बाद क्या देखते हैं, जहन्नम के 7 गेट है। कितने गेट है तलब कर बोलो, 7 गेट है। और से ही पहले गेट पर लेकर गए हैं, जहन्नम में दाखिल ही होने वाला था तो इतने में उसके सबसे बड़ी वाली बेटी आ जाती है और आने के बाद कहती है, परवरदिगारे आलम, ये मेरा बाप है, इसे जहन्नम में जाने नहीं दूंगी। परवरदिगारे आलम, ये मेरा बाप है, इसने भूखे रहकर जिंदगी काटी है लेकिन कभी मुझे भूखा रहने नहीं दिया है। परवरदिगारे आलम, ये मेरा बाप है, इसने फटे पुराने कपड़े तो पहने हैं लेकिन कभी मेरे तन को दिखने नहीं दिया है। परवरदिगारे आलम, मैं इसे जहन्नम में जाने नहीं दूंगी। तो फरिश्ते वहां से घसीट कर जब दूसरे गेट पर लेकर जा रहे हैं तो दूसरे गेट पर दूसरी बेटी आ जाती है, वहां से घसीट कर लेकर गए हैं, जहन्नम के तीसरे गेट पर पहुंचे हैं तो उसकी तीसरी बेटी आ जाती है, वहां से घसीट कर जहन्नम के दरोगा चौथे गेट पर लेकर गए हैं तो चौथी बेटी आ जाती है, 5वें गेट पर लेकर जाते हैं तो 5वीं बेटी आ जाती है, जैसे ही 6ठे गेट पर लेकर गए हैं सबसे छोटी वाली बेटी है, इल्तिजा करती है, परवरदिगारे आलम, ये मेरा बाप है, ये मेरा बाप है, मैं इसे जहन्नम में जाने नहीं दूंगी। मुझे तेरा नाम लेना सिखाया है इसी बाप ने, तेरा कलमा पढ़ाना
सिखाया है इसी बाप ने। परवरदिगारे आला मैं इसे जहन्नम में जाने नहीं दूंगी, मुस्तफा की हदीस इसी ने सिखाई है। परवरदिगारे आला मैं जहन्नम में जाने नहीं दूंगी, तेरी मुकद्दस किताब इसने पढ़ने का शऊर दिया है, मैं जहन्नम में जाने नहीं दूंगी। ऐ इंसानों, तुम अपने औलाद को बेटे पर नाश करने वालों, बेटियों की हकीकत समझो। आज तुम बोल रहे हो हमारे घर के आंगन में अगर कोई औलाद जन्म ले तो बेटा जन्म लेना चाहिए, इसलिए कि हमारी नस्लें इससे चलेंगी, ये हमारे बुढ़ापे का सहारा होगा। ये तुम्हारे बेटे बुढ़ापे का सहारा नहीं है, बल्कि बुढ़ापे में तुम्हें मारने का सहारा है, तुम्हें ये मारने का सहारा है। ये दुनिया में तुम्हारी नस्लें चलेंगी, ये औलाद बेटों से नस्लें नहीं चली है। मुस्तफा का कैरेक्टर देख लो, मेरे नबी का खानदान बेटों से नहीं बेटियों से चला है। आज तुम नाश करने वालों, जैसे ही छठी बेटी छठे गेट पर खड़े हो कहती है परवरदिगारे आला मैं इसे जहन्नम में जाने नहीं दूंगी, मैं इसे जहन्नम के अंदर घुसने नहीं दूंगी, ये मेरा बाप है। तो जैसे ही जहन्नम के दरोगा उस छठे गेट से लेकर जा रहे हैं, सातवें गेट पर पहुंचे हैं, सातवें गेट पर कोई नहीं है, तन्हा खुला हुआ है। अब कैसे क्या करें, अब हैरान परेशान हो गया है। इतने में आंख खुल जाती है और आंख खुलने के बाद वो इल्तिजा करता है परवरदिगारे आलम मुझे कोई बेटा नहीं, मुझे सातवीं बेटी चाहिए, इसलिए कि अगर सातवीं बेटी होगी तो सातवें जहन्नम के गेट पर मेरे लिए दीवार बन जाती, मेरे लिए दीवार बन जाती। परवरदिगारे आलम अब मुझे समझ में आ गया, बेटा दुनिया का सहारा, दुनिया का सहारा हो गए हैं, बेटियां दुनिया का सहारा नहीं सही बल्कि आखिरत का सहारा। आज तुम बेटियों पर नाश करते हो, बेटों पर नाश करते हो, ये बेटे तुम्हारे लिए हमेशा खतरे की निशानी पर। जलील किसकी बिना पर होती हो, बेटों की या बेटियों की? बोलो किसकी बिना पर तुम जलील होते हो? मार खाए हो तो बाप बेटे की बिना पर खाए हो, झगड़ा किए हो तो बेटे की बिना पर किए हो, अगर जेल में गए हो तो बेटे के ही बिना पर किए हो। बताओ दुनिया के अंदर कोई तारीख ऐसी बता दो कि कोई बाप अपनी बेटी की बिना पर गया हो, जन्नत दे दो, वो बेटे की बिना पर कहीं जेल गया हो, कोई ऐसी तारीख नहीं दिखा सकते हो। लेकिन याद रखना, मैं तारीख तुम्हें बताता हूँ कि तुम बेटों पर नाश कर रहे हो, बेटों पर, बेटों के नाम पर तुम जेल भी गए हो। जहां दुनिया जलील रुस्वा समझती है कि उस मकाम में जाने के लिए तो उन्हीं बेटे के जरिए अगर दुनिया की जहन्नम में जा सकते हो तो आखिर अपनी जहन्नम में ही बेटों के बेटों के जेल जहन्नम से कम नहीं है। जेल जानते हो ना, तो कैसे जहन्नम से कम नहीं है। बेटों पर नाश करने वालों, आज तुम कहते हो हमारे 4 बेटे हैं बड़े फक्र से, लेकिन वो कोनो काम के नहीं हैं, वो इसी काम के नहीं है। अगर यकीन नहीं आता है मैं तुम्हें बताऊं, आज तुम्हारी भी औलादें हैं, तुम्हारे भी 5 बेटे हैं। अगर कोई बाप को गाली देता है तो कोई कहता है कि देख फलनवा तेरे बाप को गाली दे रहा था, तो बेटा क्या जवाब देता है? ये उसका मुंह है बोल रहा है। बेटा सुनी को अनसुनी कर देता है, लेकिन कभी बेटियां नहीं करती है। बेटियां कभी अपने बाप को बुरा कहने नहीं देती, मुंह तोड़ जवाब दे देती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी है सैयदा फातिमा ज़हरा है, जिसकी उम्र तकरीबन 6 साल की है। कितनी उम्र है बोलो तड़प कर सुभान अल्लाह। 6 साल की उम्र है। हुजराए आयशा से निकली है और निकलने के बाद मदीने की गली कूचे में टहल रही है। रास्ते में अबू जहल मिला है, मेरे पैगंबर के खिलाफ बगावत की है। तो सैयदा फातिमा बोलती है, ऐ जालिम अबू जहल, तू झूठा है मेरा बाप सच्चा है, तू झूठा है मेरा बाप
सच्चा है, तू झूठा है, मेरा बाप सच्चा है। तो अबू जहल ने इतने जोर से सैयदा फातिमा के चेहरे पर तमाचा मारा है। अब सैयदा फातिमा रोती हुई घर की तरफ गई है। हजरत आयशा सिद्दीका ने देखा है और देखने के बाद फरमाया, ऐ मेरे सरताज, ऐ मेरे सरताज, वो देखो आपकी जिगर का टुकड़ा आ रहा है। मेरे पैगंबर ने सैयदा फातिमा को कभी बेटी कहकर नहीं पुकारा है। जब भी पुकारा है तो अपनी जिगर का टुकड़ा कहकर पुकारा है। जब भी कहा है तो अपनी जिगर का टुकड़ा कहा है। कहा वो देखो तुम्हारे जिगर का टुकड़ा आ रहा है। नबी दौड़कर बाहर आए हैं। देखते क्या है, बेटी रोती हुई आ रही है। जैसे ही बेटी को रोते हुए देखा है तो मुस्तफा की आंखें आंसुओं से भर जाती है, क्योंकि बाप बाप हुआ करता है। क्योंकि जान रहे हो कि बाप अपनी बेटी को जाकर रोते हुआ देखता है तो बाप तब भी रो देता है, खुश होते हुए देखता है तब भी रो देता है। आज तुम्हारे घरों के अंदर बेटियां आ जाती है तो याद रखना कि इधर भाभी के तेवर बदल जाते हैं, कि घर के अंदर कैसी मनहूस है कि खाने के ही टाइम आती है उसका भैया खाना छोड़ देता है। आज इस तरीके की शिकायत करती है तो भाभी अपनी ननंदों से बोलती है, खुदा के लिए तो खाने के टाइम पर मत आया करो। क्या उस बेटी के दिल पर क्या बीत रही होगी, क्या उस बेटी के दिल पर कैसी गुजर रही होगी। लेकिन खुदा के लिए कभी अपनी ननंदों को ताना मत दिया करो कि घर में आया करो तो सवेरे ही आ जाया करो, खाने के टाइम मत आया करो। क्या उसके दिल पर ये नहीं बीत रही होगी, वो दिल में यही अरमान लिए बैठती है, काश मेरा बाप जिस वक्त था जब मैं घर के अंदर घुसती थी तो मेरा बाप अपने दस्तरखान को छोड़कर पहले मुझे बैठाता था और बैठाने के बाद मुझे खाना खिलाकर मेरे साथ में बैठकर खाना खाता था और खाना खाने के बाद बोलता था कि आज मेरा बाप खाना खाने के बाद बोलता है, बेटी 1 साल हो गई है, 1 साल में तू आई है, तेरे बाप ने आज पेट भर के खाना खाया है। अब मुझे बताओ कि बाप है तो बोल रहा है, बेटी के साथ खाना खाया है तो बोल रहा है आज पेट भर के खाना खाया है, ये कैसा भाई है। लेकिन खुदा के लिए यही बहन जब तेरी शादी नहीं हुई थी, तेरे घर से रुखसती नहीं हुई थी, तो याद रखना यही बाप के घर को अपना घर कह रही थी, अपने बाप के रूम को अपना रूम कह रही थी, बाप के सामान को अपना सामान कह रही थी। जिस दिन तेरी दहलीज से विदा होकर वो ससुराल की दहलीज पर कदम रखा है, लेकिन उसी बहन ने कभी ये नहीं कहा है कि ये मेरा घर है, ये मेरा रूम है, ये मेरा सामान है, ये मेरा गोद है। तो याद रखना वो बहन जब भी जुबान हिलाती है यही कहती है, ये मेरे भाई का मकान है, ये मेरे भैया का मकान है, ये मेरे भैया का रूम है। लेकिन खुदा के लिए बहनों पर सब्र किया, बहनों पर मोहब्बत की निगाहें डाला करो। ये नहीं है कि तेरे घर के अंदर जब बहन आती है तो तेरे दौलत की भूखी होती है, वो तेरे माल की भूखी होती है, बल्कि वो तेरे माल और दौलत की भूखी नहीं होती है, बल्कि वो बाप के प्यार की भूखी होती है, भाइयों के प्यार की भूखी होती है। इसलिए कि आज बाप नहीं है तो वो बाप की उस जगह को देखने के लिए आती है जिस जगह पर बाप लेटता था, उस मकान को देखने के लिए आती है जिस मकान में बाप रहता था, वो चारपाई देखने के लिए आती है जिस चारपाई पे लेटता था। वही बेटी इंतजार करती है, मेरे भाई अगर तुझे मेरे चेहरे से ही इतनी ही नफरत है तो आज से तेरी दहलीज पर कदम नहीं रखूंगी। मैं यहाँ पर आती हूँ तो मैं तेरी दौलत की बिना पर नहीं आती हूँ, बाप की मोहब्बत की बिना पर आती हूँ, बाप के प्यार की बिना पर आती हूँ। मेरे चेहरे से इतनी ही नफरत है तो मैं दोबारा तेरी दहलीज पर कदम नहीं रखूंगी। अगर जब भी बाप की याद सताएगी तो तेरे घर की बजाय कब्रिस्तान चले जाओगी, बाप की कब्र की ज़ियारत भी हो जाएगी और फातिहा खानी। इसलिए बेटियों को कभी हकारत मत दो। मुस्तफा ने सैयदा फातिमा को रोते हुए देखा है, नबी रोती है। बेटी की मोहब्बत में मुस्तफा ने क्या कहा है वो सुनो। जैसे ही करीब आई है सैयदा फातिमा तो ज़हरा जैसे ही नजदीक आई है, मेरे पैगंबर ने घुटने जमीन पर टेक दिए हैं और टेकने के बाद इस तरीके से बाजू फैलाया है और फैलाने के बाद सैयदा फातिमा से कहा, मेरी बेटी तूने फाके की जिंदगी काटी है, कभी आंसू नहीं आए हैं, तूने भूखे रहकर जिंदगी काटी है लेकिन कभी तूने आंसू नहीं बहाए हैं, तेरे पैरों में कांटे भी छुपे हैं लेकिन कभी आंसू नहीं बहाए हैं। मेरी बेटी फातिमा तूने
आंखों में आज कैसे आंसू आ गए हैं, तेरी आंखों में आंसू कैसे आए हैं? तो वही सैयदा फातिमा है 6 साल की उम्र में अपनी जुबान से कहती है, ए बाबा आज अबू जहल ने आपके खिलाफ बगावत की है। मैंने उसका जवाब दिया है मेरा बाप सच्चा है, तुम झूठा है। तो उस जालिम ने मेरे चेहरे पर तमाचा मारा है। जब इतना कहा है मुस्तफा की आंखें सुर्ख हो जाती है और सुर्ख होने के बाद बोलते हैं, ऐ मेरी बेटी फातिमा अपने चचा अबू सुफियान को बुला कर लेकर आ जाओ और उससे कह दो कि अबू जहल माफी मांग ले। अगर माफी नहीं मांगेगा तो कयामत तक के लिए इस रूए जमीन से काफिर नस्ल नाबूद हो जाएंगे। मुझे बताओ मुस्तफा ने अपनी बेटी की मोहब्बत में काफिरों के लिए बद्दुआ करने के लिए तैयार हो गए। तारीख उठाकर देख लो, मेरे पैगंबर को गालियां दी गई, कभी मुस्तफा ने बद्दुआ नहीं कही, बद्दुआ के लिए नहीं कहा। रास्ते में कांटे बिछाए गए, मुस्तफा ने कभी बद्दुआ नहीं की है। उजड़ी फेंकी गई है, कभी बद्दुआ नहीं की है। पत्थर भी मारे गए हैं, कभी बद्दुआ नहीं की है। शहर से दरबार किया है, लेकिन मुस्तफा ने कभी बद्दुआ नहीं की है। लेकिन आज बेटी की मोहब्बत में कहा है, अगर अबू जहल माफी नहीं मांगेगा, आज मोहम्मद बद्दुआ करने के लिए जा रहा है। अबू सुफियान को दौड़ कर लेकर आए हैं, सैयदा फातिमा को कलेजे से चिपकाया है। अबू सुफियान कौन है? ये ईमान लेकर नहीं आए थे, उस वक्त ईमान की दौलत से मुस्तफीज नहीं हुए थे। ये उसी वक्त की बात है, ये अबू जहल की गैंग के थे। सैयदा फातिमा को लिया है, दरवाजे पर अबू जहल के पहुंचे हैं। अंदर से आवाज आती है, कौन है? कहा कोई और नहीं है। अबू सुफियान बोल रहा है। अबू जहल समझ गया ये मेरे गिरोह का आदमी है, ये मेरा ही आदमी है। जैसे ही दरवाजा खोला है और खोलने के बाद जैसे ही खोला है, अबू सुफियान इल्तिजा करते हैं, ऐ अबू जहल जालिम, तो इतना बड़ा जालिम है कि तूने मक्का के दस्तूर के खिलाफ इस बच्ची पर जुल्म किया है। तू इतना बड़ा जालिम है कि सैयदा फातिमा पर जुल्म किया है। बच्चों पर जुल्म नहीं किया जाता, लेकिन तू इतना बड़ा जालिम निकला है। तो इतने में सैयदा फातिमा की तरफ कौन आवाज दे रहा है? अबू सुफियान बोलते हैं, ए बेटी तेरे चेहरे पर इसने एक तमाचा मारा था, तो इस पर 3 तमाचे मार इसके चेहरे पर। तो इतने में सैयदा फातिमा है 6 साल की उम्र में इंतजार करती है, ए मेरे चचा जान, मेरे बाबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदला लेना नहीं सिखाया है, बल्कि बदला देना सिखाया है। बदला लेना ही बदला देना सिखाया है। अब सैयदा फातिमा तो ज़हरा की कलाई को अबू सुफियान ने पकड़ा है और पकड़ने के बाद अबू जहल के चेहरे पर 3 बार तमाचे लगवाए हैं। अब अंदाजा यही लगा लीजिए, जैसे ही 3 तमाचे मारे हैं तो सैयदा फातिमा झूमने लगी है, खुश होने लगी है, मुस्कुराने लगी है। जब मुस्कुराती हुई सैयदा फातिमा को मुस्तफा ने देखा है तो मुस्तफा रोने लगे हैं, क्योंकि जब बाप बेटी को रोते हुए देखता है तब भी रोने लगता है, खुश होते हुए देखता है तब भी बाप रो देता है। जैसे ही सैयदा फातिमा को मुस्तफा ने मुस्कुराते हुए देखा है तो मेरे पैगंबर ने दोनों हाथ दुआ के लिए उठा दिए हैं। ए परवरदिगार आलम, उस वक्त तक अबू सुफियान को मौत मत देना जब तक के सैयदा फातिमा, जब तक के मोहम्मद मुस्तफा के दामन में अबू सुफियान को उस वक्त तक मौत मत देना जब तक कि मोहम्मद के दामन में पनाह ना मिल जाए। ये बेटियां हैं, बेटियों के जरिए से किसी को ईमान की दौलत मिल रही है, बेटियों के जरिए से माँ बाप को इज्जतें मिल रही है। मुझे बताओ, तुम्हारे घर में जिन बेटों पर तुम नाज करते हो वो बेटे हैं, बाप को हर जगह रुस्वा करते हैं या नहीं? बचपन से लेकर जवानी की दहलीज तक बाप को रुस्वा किया है। जब जवान हो गए, शादी का नंबर आया, देख रहे हो सीनी आ गई है, समझ रहे हो? अब ये इशारा हो रहा है कि अब खत्म किया जाए, अब तकरीर करने का समय नहीं है, सुनने का समय नहीं, अब खाली खाना खाने का समय है या नहीं? बेटे हमेशा रुस्वा करते हैं बाप को, और मरने तक, जब तक के बाप मरेगा नहीं तब तक बेटे अपने बाप को रुस्वा करेंगे। जब रिश्ता ढूंढने के लिए बाप चलता है ना,
تو باپ کہتا ہے میں تیرے لیے رشتہ کر کے آیا ہوں. کہتا میں نہیں کروں گا. کہتا فوٹو تو دیکھ لے. بولتا یا نہیں؟ کہا مجھے پسند نہیں. تو باپ کو وہاں رسوا کر دیا یا نہیں؟ باپ کی زبان اس نے خالی کر دی یا نہیں؟ تو باپ بھی بیچارہ ہے، نیچے نگاہ کر کے دوسری لڑکی دیکھتا ہے، کہتا ہے یہ بھی مجھے پسند رہی ہے. تیسری دیکھتا ہے یہ بھی پسند، چوتھی دیکھتا ہے کہتا ہے یہ بھی مجھے پسند رہی ہے. لیکن خدا کے لیے تم اپنے باپ کو اتنا رسوا کر رہا ہے. بیٹیوں سے پوچھو، تم کا باپ بیٹوں سے اپنے ہمیشہ پوچھتے ہو فلانے کی لڑکی ہے کیا تجھے منظور ہے یا نہیں ہے. نہکار دیتا ہے دوسری دیکھنے چلے جاتے ہو، دوسرے کی بھی نہکار دیتا ہے تیسری دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہو. کبھی تم نے بیٹیوں سے پوچھا ہے اے بیٹی یہ تو بتا فلانے کی لڑکی ہے فلانے کا لڑکا ہے کیا تجھے پسند ہے یا نہیں ہے؟ کبھی نہیں پوچھتے ہو، کیونکہ وہ جان رہی ہے یہ میرا باپ ہے کوئی اور نہیں ہے. اگر میں آج زبان ہلا دوں گی تو میرے باپ کی پگڑی چھپ جائے گی، میرے باپ کا سر نیچے ہو جائے گا. آج یہی وجہ ہے اگر بیٹی کو لگنے کے ساتھ باندھ دیتے ہو تو سر جھکا کر ادب سے چلی جاتی ہے، لولے کے ساتھ باندھ دیتے ہو سر جھکا کر ادب سے چلی جاتی ہے. اگر اندھے کے ساتھ باندھ دیتے ہو تو سر جھکا کر اندھے کے ساتھ سر چلی جاتی ہے. اگر تو ان پر جاہل کے ساتھ بھیج دیتے ہو تو جاہل کے ساتھ چلی جاتی ہے. اور اگر اس کی سہیلیاں پوچھتی ہے اے بہن جس کے ساتھ تو جا رہی ہے آنکھوں سے انگا ہے پہلوں سے لگڑا ہے وہ علم ودار بھی نہیں ہے وہ جاہل انسان ہے تو اس کے ساتھ شادی کر رہی ہے. کہاں خاموش رہو ورنہ تمہاری زبان کھینچ لوں گی، کیونکہ یہ فیصلہ کسی دنیا دار کا نہیں ہے بلکہ یہ میرے باپ کا فیصلہ ہے. اگر آج میں زبان ہلا دوں گی تو میرے باپ کی پگڑی سب شرموں سے نیچے. بیٹیاں کبھی اپنے باپ کو جھکنے نہیں دیتی ہے بلکہ ہمیشہ اپنے باپ کے سر کو بلند. بیٹیاں ہمیشہ اپنے باپ کی پگڑی کو ہمیشہ اونچا رکھنا چاہتی ہیں. تو اس لیے بیٹوں پر ناز مت کیا کرو، ہمیشہ کرنا ہے تو بیٹیوں پر ناز کیا. وقت نہیں ہے گفتگو کی جاوے، کیونکہ ایک تو پیدائش پڑھانے والا آ گیا تھا، اب تو ایک کھانا کھلانے والا آ گیا. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے فرق کیا جائے. تو اس لیے پروردگار عالم قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے لقد جھوم کر درود پاک پڑھے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. خالی ہمیں کو بلاؤ گے یا تم کچھ بولو گے؟ تم بھی ہمارے پاس آتے رہو یا آپ خالی ہو گئے؟ ہم تو یہی دیکھ رہے نعت پاک پڑھ رہے تھے سب یہیں آ رہے تھے یا نہیں؟ اب دو چار کام کی باتیں بتا دی اب کوئی نہیں آئے گا، اب کوئی نہیں آئے گا. سیدہ فاطمہ وہ خاتون، جب سیدہ فاطمہ نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا ہے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہاں ہے؟ اپنے گھر کے اندر ہے. کہاں ہے؟ اپنے گھر کے اندر. سیدہ فاطمہ کے ہاتھ کو مانگنے کے لیے تمام صحابہ کرام آئے. کہا یا رسول اللہ اپنی بیٹی کی رشتہ میرے ساتھ کر دو نا. میری پیغمبر نے سبحان اللہ کم سے کم تقریروں پہ آئے لا گئے. ہم تو یہی سوچ رہے تھے کہ تقریر میں کچھ نہیں آئے گا. تو سیدہ فاطمہ گھر کے اندر ہے. اب راستے میں حضرت مولا علی سے عثمان غنی کی ملاقات ہو جاتی ہے تو سر کو نیچے میں جھکا کر حضرت عثمان غنی آتے ہیں. کہا کہ بھیا عثمان کیسے آج اداس نظر آ رہے ہو؟ کہا تم کو پتہ نہیں ہے سیدہ فاطمہ کا ہاتھ مانگنے کے لیے گیا تھا نبی سے، لیکن نبی نے منع بھی نہیں کیا اور ہاں بھی نہیں بولا کہ جاؤ تم چلے جاؤ. ہو سکتا ہے کہ نبی تم کو دے دے.
نبی تم کو دے دے۔ آج جو ناز کرتے ہیں کہ میرا بیٹا اگر شادی کرے تو کسی امیر کی بیٹی سے کرے، میری بیٹی جائے تو کسی رئیس کی بیٹی کے بیٹے گھر جائے، لیکن قربان جاؤ مصطفیٰ کی عظمت پر کہ حضرت عثمان غنی جو دنیا کا سب سے بڑا شہنشاہ ہے دولت کا، میرے پیغمبر نے عثمان غنی کے ہاتھ میں اپنی بیٹی کا ہاتھ نہیں دیا ہے۔ وہ عمر جس کی سخاوت کا ڈنکا پوری دنیا میں بج رہا ہے، میرے پیغمبر نے اس عمر فاروق اعظم کو اپنی بیٹی کا ہاتھ نہیں دیا ہے۔ تو اگر جب علی گئے ہیں دروازے پر ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں، میرے پیغمبر بولتے ہیں اے علی بولو نا کیسے آنا ہوا ہے، علی بولو نا کیسے آنا ہوا ہے۔ حضرت علی نہیں بولے ہیں، میرا گیٹ کا پیغمبر سمجھ گیا ہے کہ علی کس لیے آئے ہیں، کس لیے آئے ہیں۔ کہا اے علی میں سمجھ گیا ہوں کہ یہ فیصلہ میرا نہیں ہے بلکہ یہ فیصلہ میری بیٹی کا فیصلہ ہے، اور آج تم بیٹوں سے پوچھتے ہو 50 بار کے شادی کے یہ لڑکی ہے شادی کرو گے یا نہیں کرو گے، میں کبھی بیٹی سے نہیں پوچھتے ہو۔ میرے پیغمبر فرماتے ہیں جس طریقے سے تم بیٹوں سے لاکھ بار پوچھتے ہو فلانے کی بیٹیاں ہے منظور ہے یا نہیں ہے، اسی لیے ایک مرتبہ میری سنت سمجھ کر اپنی بیٹیوں سے بھی پوچھ لیا کرو، اپنی بیٹیوں سے پوچھ لیا کرو۔ اپنی زندگی کا فیصلہ صرف بیٹوں کو کرنے کا نہیں ہے، بیٹیوں کو بھی یہی حکم ہے کہ بیٹیوں سے پوچھ لیا کرو۔ میرے پیغمبر نے فرمایا اے علی یہ میرا فیصلہ نہیں ہے بلکہ یہ میری بیٹی کا فیصلہ ہے۔ اب اندازہ یہی لگا لیجئے، اب یہی اندازہ لگا لیجئے کہ میرے پیغمبر کی بیٹی سیدہ فاطمہ جیسے ہی آئی ہے، میرے پیغمبر کی بارگاہ میں سیدہ فاطمہ کو پکارا ہے، دوڑ کر آئی ہے، اتنے میں کہتے ہیں میری بیٹی تجھے پتا ہے آج دروازے پر علی آیا ہے۔ جب اتنا جملہ کہا ہے علی آیا ہے آپ کا ہاتھ مانگنے کے لیے آیا ہے، تو سیدہ فاطمہ تو زہرا رونے لگی ہے، رو کر نبی کی سینے سے لگ جاتی ہے، اور لگنے کے بعد سیدہ فاطمہ بولتی ہے اے بابا یہ باتیں تو مائیں پوچھا کرتی ہے، جب ماں کا نام آیا ہے تو نبی کریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں، اور آنسو لانے کے بعد کہتے ہیں اے میری بیٹی فاطمہ تیری ماں خدیجۃ الکبریٰ کو کہاں سے لے کر آؤں گا، تیری ماں جب اس دار فانی سے کوچ کی تھی اس نے مجھ سے بچن لیا تھا، اے میرے سرتاج یہ میری بیٹی فاطمہ ہے، میں نے تینوں بیٹیوں کو دے دیا ہے لیکن چھوٹی بیٹی کو آپ دو گے وہ کچھ اور نہیں ہوگا، اسے باپ کا بھی پیار تمہیں دینا ہے، ماں کا بھی پیار تمہیں دینا ہے، میری بیٹی خاتون جنت کی آنکھوں میں آنسو کبھی لانے مت دینا، اے بیٹی میں کہاں سے تیری ماں سیدہ فاطمہ کو لے کر آؤں۔ جب اتنا جملہ کہا ہے میرے پیغمبر نے فرمایا اے بیٹی علی آیا ہے کیا تجھے منظور ہے یا نہیں ہے، تم مجھے بتاؤ۔ بیٹی پیار سے کہتی ہے دنیا کا کوئی باپ ظالم نہیں ہے جو اپنی بیٹی کو کسی کے ہاتھ حوالے کر دے، کسی بیکار کے حوالے کر دے۔ جب بھی باپ فیصلہ کرتا ہے تو حق فیصلہ کرتا ہے، جب بھی باپ دیکھتا ہے تو اچھا رشتہ ڈھونڈتا ہے، جس میں باپ کی منظوری ہے اسی میں بیٹی کی بھی منظوری ہے۔ اب اندازہ یہی لگا لیجئے صبح سویرے نبی اٹھتے ہیں اور اٹھنے کے بعد مسجد نبوی میں جاتے ہیں، فجر کی نماز ادا ہوئی ہے، صحابہ کرام بکھر گئے ہیں، میرے پیغمبر جیسے ہی مسجد نبوی سے نکلے ہیں، حضرت عمر حضرت ابو بکر صدیق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلائی کو تھام لیا ہے، کہا یا رسول اللہ دنیا کی کوئی بات مجھ سے نہیں چھپائی ہے، ابو بکر سے کوئی بات ایسی نہیں ہے جو راز کی آپ نے بتائی نہ ہو، لیکن ایک بات کیوں چھپا رکھی ہے، کہا کون سی بات، کہا فاطمہ کا رشتہ کر دیا ہے لیکن ابو بکر کو پتا بھی نہیں ہے۔ میرے پیغمبر نے کہا ابو بکر ٹھہرو چلو گھر جا کر بات کریں گے، جیسے ہی گھر پہنچے ہیں کہا ابو بکر بولو نا کیا بول رہی ہو، کہا یا رسول اللہ یہ مجھے پتا ہے رشتہ فاطمہ کا ہو گیا ہے لیکن فاطمہ کا رشتہ آپ کی مرضی سے ہوا ہے، لیکن جو جہیز دیا جائے گا وہ ابو بکر کی مرضی سے دیا جائے گا، لیکن آج ہمارے چچا ہے اگر بڑے بھائی کی شادی ہوگی، بڑے بھائی کی شادی کی بیٹی کی شادی ہوتی ہے تو ادھر چھوٹے بھائی نے کچھ سامان دے دیا ہے تو بڑے بھائی کو تانا مارتا ہے
یہ بڑے بھائی نے اپنے بھائی کی لڑکی کی شادی میں کچھ دے دیا ہے تو اس کا تانا مارتا ہے، لیکن قربان جاؤ حضرت ابو بکر پر، کہتے ہیں کہ جتنا جہیز دیا جائے گا وہ ابو بکر کی مرضی سے دیا جائے گا، رشتہ رسول اللہ آپ کی مرضی سے دیا ہے، رشتہ ہوا ہے، لیکن یہ میرا من بولتا ہے سیدہ فاطمہ کو جو جہیز دیا جائے گا تو اتنا عالی شان دیا جائے گا کہ زمانے والے دیکھ کر حیرت کرے۔ جب اتنا کہا ہے میرے پیغمبر فرماتے ہیں اے ابو بکر میں اپنی بیٹی کو جہیز دوں گا، اگر آج میں نے اپنی بیٹی فاطمہ کو جہیز دے دیا تو قیامت تک کے لیے میری امت کے لوگوں کو مجبوراً دینا پڑے گا، اس لیے میں اپنی بیٹی کو جہیز نہیں دوں گا، میں اپنی بیٹی کو جہیز نہیں دے سکتا ہوں۔ جب اتنی بات کہی ہے تو سیدہ فاطمہ پردے کی آڑ سے بولتی ہے، کہتی ہے بابا کون کہتا ہے آپ کی بیٹی جہیز نہیں لے گی؟ جب اتنا جملہ کہا ہے میرے پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور آنسو لانے کے بعد کہتے ہیں اے بیٹی کیا فاطمہ بول رہی ہے؟ کہا پھر آپ کی بیٹی فاطمہ بول رہی ہے، خفٹ سے باہر نکل کر آئی ہے، کہا ہے میری بیٹی آپ جہیز کی مانگ کر رہے ہو؟ بولے ہاں جہیز کی مانگ کر رہے ہو۔ بولے میری بیٹی ہو کر جہیز کی مانگ کر رہی ہے؟ کہا ہاں آپ کی بیٹی ہی جہیز کی مانگ کر رہی ہے۔ بولی اے بابا میں کوئی جہیز مانگ رہی ہوں، کوئی دنیا کا جہیز نہیں مانگ رہی ہوں بلکہ آخرت کا جہیز مانگ رہی ہوں۔ کہا اے بیٹی اگر تو جہیز مانگ رہی ہے تو دینے کی تمنا تیرا باپ رکھ رہا ہے، اس لیے کہ دنیا کے اندر بچپن سے تمہاری جوانی کی دہلیز پر تم نے قدم رکھا ہے لیکن کبھی مجھ سے سوال نہیں کیا ہے، لیکن آج تم نے سوال کیا ہے مجھ محمد سے، وہ محمد جو دنیا کے تمام لوگوں کی فریاد کو سنتا ہے تو اپنی بیٹی کی فریاد کو کیوں نہیں سنے گا؟ اے بیٹی بولو نا، کیا مانگنا چاہتی ہو مانگ لو، کیا دریافت کرنا چاہتی ہے دریافت کر لو، جو لینا چاہتی ہو لے لو۔ تو اتنے میں سیدہ فاطمہ بولتی ہے اے بابا پہلے سینے پر ہاتھ رکھ کر بولو ہم دینے کے لیے تیار ہے یا نہیں ہے، کیا آپ دو گے؟ کہا ہاں بیٹی آپ کی بات کو ماننا پڑے گا، آپ کا باپ دینے کے لیے تیار ہے۔ سیدہ فاطمہ پھر کہتی ہے اے بابا جان پھر سوچ و فکر کر لو۔ کہا ہاں بیٹی میں نے سوچ فکر بھی کر لی ہے۔ بولے دینے کے لیے تیار ہو؟ کہا ہاں دینے کے لیے تیار ہو۔ بولی سیدہ فاطمہ گھر کے اندر گئی ہے، ایک قلم اور کاغذ لے کر آتی ہے اور آنے کے بعد اپنے بابا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھما دیتی ہے اور تھمانے کے بعد بولتی ہے اے میرے بابا آپ کا فرمان ہے کل قیامت کا دن برپا ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، آدم بھی ہوں گے، نوح بھی ہوں گے، سیس بھی ہوں گے، دانیال بھی ہوں گے، 1,24,000 پیغمبر بھی ہوں گے، رسول بھی ہوں گے، وہاں نبی بھی ہوں گے، تمام پیغمبر ہوں گے، بڑے بڑے رسولوں اور پیغمبروں کو بولنے کا حکم نہیں ہوگا اور نفسی نفسی کا عالم ہوگا اور اس وقت آپ کو بولنے کا بھی حکم نہیں ہوگا، اس وقت آپ اپنی امت کے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہوں گے تو سب سے پہلے آمین کہنے کا سیدہ فاطمہ کو حکم دیا جائے، یہی فاطمہ کا جہیز ہوگا، یہی فاطمہ کا جہیز، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہی فاطمہ کا جہیز ہوگا۔ آج ہماری بیٹی کیا مانگتی ہے؟ اے تو ٹی وی تو دیا ہی نہ ہے ہم کے، چوتھی میں بھی ٹی وی لے کے چلی جاتی ہے یا نہیں ہے؟ لیکن اس بیٹی نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ مصلی تو نے نہیں دیا ہے، جا نماز نہیں دی ہے، تو نے تو قرآن تو دیا ہی نہیں ہے کہ میں پڑھوں گی کیا؟ لیکن اس کو ذہن پہنچا کہاں؟ ٹی وی پہ۔ کہاں پہنچا؟ ٹی وی پہ۔ تو وہ نہنجار باپ بھی ہے، پھٹ سے اٹھا کے دے بھی دے دیتا ہے۔ کم سے کم ایسی چیز دو اپنی بیٹی کو کہ سسرال میں جائے تو آپ کے نام کو بلند کرے۔ مصلی دو، اس مصلی پر نماز ادا کرے گی تو سسرال کا ہر انسان دیکھ کر خوشی سے جھوم اٹھے گا۔ قرآن دو، قرآن کی جب تلاوت کرے گی تو گھر کا ہر انسان اسے دعائیں دے گا، ساری دنیا اسے سلام کرے گی۔ تو تم کہتے ٹی وی، اے میرے اللہ ٹی وی، اور جس کو ہو جائے وہ ٹی وی ینو آفت بنا تو اس سے بچو، اس سے محفوظ رہو۔ جانتے ہو یہی سیدہ فاطمہ ہے، جب وقت مرگ آیا
یعنی جب مرنے کا وقت قریب آیا تو سیدہ فاطمہ الزہرا کپڑے دھو رہی تھی. کیا کر رہی تھی؟ کپڑے دھو رہی تھی. اتنے میں حضرت علی آ گئے. کہا اے میرے سرتاج میں نے سب کچھ دھو دیا ہے لیکن ایک آپ کا امامہ رہ گیا ہے, آپ کا صافہ مبارک رہ گیا ہے. جب اتنا کہا ہے میری شریک حیات تو کیسی باتیں کر رہی ہو, کیسی باتیں کر رہی ہو؟ کہ ہاں. بولے اب میری زندگی کا یہ آخری لمحے, کیا معلوم اس کے بعد میرے مرنے کے بعد آپ کے کپڑے کون دھلے گا, اس لیے میں نے آج ہی سے دھو دیے. جب اتنا سنا ہے علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, سینے سے لگا دیا سیدہ فاطمہ کو اور پورا کرتے ہیں میری شریک حیات آپ تم کو ایسی جملے کیوں بول رہی ہو, آج کیوں اداس ہو کر بول رہی ہو, ایسا کیوں بول رہی ہو, آپ بتائیے نا. بولے نہیں ہے میرے سرتاج اب میری جانے کا وقت قریب آ گیا ہے, میرے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے. یہ میرے دو بیٹے ہیں حسن اور حسین, ان کو کبھی رونے مت دینا, ان کو کبھی ان کی آنکھوں میں آنسو لانے مت دینا. اے میرے سرتاج میں کچھ امانت دینا چاہتی ہوں, اس امانت کو میرے کفن میں رکھ دینا. جب اتنا کہا ہے بولے کون سی ایسی امانت ہے؟ دوڑ کر سیدہ فاطمہ گھر کے اندر گئی ہے, اسی کاغذ کے ٹکڑے کو لے کر آئی ہے اور آنے کے بعد اپنے سرتاج کے حوالے کر دیتی ہے, مولا علی کو دے دیتی ہے. اجازت مانگتے ہیں اے فاطمہ اس کو کاغذ کو پڑھنے کا حکم دو گی تو بتاؤ میں پڑھ لوں. آج تم بغیر کسی کے اجازت کے موبائل پڑھ لیتے ہو, کسی کا میسج پڑھ لیتے ہو, کسی کا خط پڑھ لیتے ہو. مصطفیٰ فرماتے ہیں اگر بغیر اجازت کے کسی کا میسج یا کوئی خط پڑا ہے تو گویا کہ اس نے اپنے ماں کے گوشت کو کھایا ہے. اللہ اکبر. کون فرما رہا ہے؟ یہ نبی فرما رہے ہیں. اس لیے خدا کے لیے کسی کے موبائل کو کھول کر مت دیکھا کرو, کسی کے میسج کو پڑھا مت کیا کرو بغیر اجازت کے. لیکن یاد رکھنا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹی ہے, خاتون جنت نے جیسے ہی ٹکڑا دیا ہے اور ٹکڑا دینے کے بعد اس کاغذ کے ٹکڑے میں لکھا ہوا تھا, وہ کیا تھا؟ وہ کچھ اور نہیں تھا, وہ یہی لکھا ہوا تھا. حضرت علی پھوٹ پھوٹ کر رو رہے ہیں, روتے چلے جا رہے ہیں, روتے چلے جا رہے ہیں, التجا کر رہے ہیں میری شریک حیات سیدہ فاطمہ دنیا کی کوئی باتیں مجھ سے نہیں چھپائی ہے لیکن اس راز کو کیوں چھپا کر لے کر جا رہی تھی. دنیا کی کوئی ایسی چیز مجھ سے چھپائی نہیں ہے لیکن اس کاغذ کے ٹکڑے کو چھپا کر کیوں لے کر جا رہی تھی. سیدہ فاطمہ رو کر کہتی ہے میرے سرتاج میں اس راز کو اپنے کفن میں چھپا کر لے جانا چاہ رہی تھی. آپ نے کہا ہے تو اس لیے دکھا دیا ہے, اس لیے کہ شوہر کا حکم سر اور آنکھوں پر ہے. اگر آپ نہیں اجازت مانگتے تو یاد رکھنا, اگر آپ مجھے نہیں اجازت طلب کرتے تو اگر میں آپ کو اجازت نہیں دیتی تو کل قیامت کے دن میرے بابا جان بابا جان کی بارگاہ میں میری پکڑ ہو جاتی. اس لیے میں نے اجازت دی ہے آپ کو, آپ نے اجازت مانگی ہے. لیکن اے میرے سرتاج یہ میرے کفن میں رکھ دینا. اس کفن میں اس کاغذ میں کچھ اور نہیں لکھا تھا, یہی لکھا ہوا تھا قیامت کا دن کو برپا ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, وہاں رسول بھی ہوں گے, پیغمبر بھی ہوں گے, لیکن کسی پیغمبر اور رسول کو بولنے کا حکم نہیں ہوگا. مصطفیٰ اپنی امت کی مغفرت کے لیے دعا کریں گے اور سیدہ فاطمہ سب سے پہلے آمین کہے گی. سب سے پہلے آمین کہے گی. اے میرے معاشرے کی ماں بہنوں, یہی سیدہ فاطمہ ہے جو جنت میں اگر کوئی خاتون جائے گی تو وہ سیدہ فاطمہ ہی کے کیریکٹر کو لے کر جائے گی, اور جنت میں وہی خاتون جائے گی جسے سیدہ فاطمہ اجازت دیں گی, ورنہ کوئی خاتون جنت میں نہیں جائے گی. اور جنت میں وہی جوان جائے گا جسے آقا حسین اجازت دیں گے. اسی لیے پروردگار عالم سے دعا ہے کہ پروردگار عالم اگر شریعت کے خلاف کوئی جملہ نکل گیا ہو اس کو اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل معاف عطا فرمائے. پروردگار عالم سے دعا ہے کہ پروردگار عالم کل عبد المجید صاحب کی صاحبزادی کا عقد نکاح ہے, اس نکاح کے اندر جو بھی دقتیں ہیں یا آئیں گے یا
آنے والی ان تمام دقتوں کا خاتمہ عطا فرمائے، اور لنگر کا بھی اہتمام ہے اس میں برکتی عطا فرمائے، ولیمے کا بھی اہتمام ہے اس میں برکتی عطا فرمائے، اس میں رحمت عطا فرمائے، اور اس شادی کو منزل مقصود عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم، کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام۔ موبائل بند کر لو بھائی، ادھر آئے